रहीम। अस्सलामु अलैका या रबीअल अनाम मौलाना साहिबल अस्री वज़्ज़मान। दुआ बायुत पौला वक़्त के तो लेक सिनफ हिस्पाइन मयुत पी दुआ मुस्तजाब छायुत पी वक़्त के तो इनकी चिचिक सहरी वक़्त पर इशारा बस निसिरिसी बेहतरीन वक़्त कुन्यानुगना वक़्त चिकना तंगा दुआ बायुत पी फसंग रोज़ादार फरिस इफ्तारी वक़्त पुइन रवायत मन मंगमो दी बारंगता सुफारिश शासुंसत अज जुमला पैगंबर मुकर्रम इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम फ़िक़्पुस रवायत चंकसल मोलद लिकुल्ल अब्दिन साइम दावतुन मुस्तजाबतुन इंद इफ्तारिह। गा रोज़ादार बंदे खुदाए फरिस एक दुआ चिग मुस्तजाबुत इफ्तारी वक़्त पे का उअतीहा फिद दुनिया औ ज़ुखिर लहू फिल आखिरह। अगर मसलहत युदना दे दुआ पो दुनिया यानु खुदा शज़दे बचैन व अगर मसलहत मद न के तो आखिरत मिंगना ज़ख़ीरा छचैन व हिफ्ज़ छचैन। मौला इमाम काज़िम अलैहिस्सलाम इसके सलमुलद दावतुस्साइमी तुस्तजाबु इंद इफ्तारिह। रोज़ादारी दुआ पो इफ्तारी वक़्त पे का इस्तिजाबत का थुन मचचैन पछाना निमा रोज़ा दुखसल जुग पे का इफ्तारी वक़्त पे का खुदा यज़गोय का लोग से राय छचा हाजात कुन चल बरगोशा व फिस संगमी छचा हाजत पो अल्लाहुम्मा अज्जिल फी फरज मौलाना साहिबिल अस्री वज़्ज़मान। मुबारक रमज़ानी चुई से जागी दुआ पो अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। अल्लाहुम्मा ज़य्यिन्नी फ़ीही बिस्सिद्री वल अफ़ाफ़ वस्तुरनी फ़ीही बिलिबासिल क़ुनू'i वल कफ़ाफ़ वहमिलनी फ़ीही अलल अदली वल इंसाफ़ व आमिन्नी फ़ीही मिन कुल्ली मा अख़ाफ़ बिइस्मतिका या इस्मतल ख़ाइफ़ीन। खुदाया दिजक प्यानोग अफदना पाक दमनीना पर्दे अनुग जक पयुत पीदी पर्दे के यरज़गा ज़ीनत शज़द बोस। खुदाया छोक बोसना क़नाअत लिबास न गुंचाव दिजक प्यान यरज़गी कसकोन। खुदाया दिजक प्यानोग अदल इंसाफ का यरज़गला शंस कुलतों दिजक प्यानोग nga jiks pi nga khof chayot pi jiks mo chayot pi chizat kunishitang nug na amno amanang nug jog bi'ismatika yaristrung chana हिफाजत बचस पेस्ट्रोल घुरे वासिता चलेद या इस्मतल ख़ाइफ़ीन ले खौफना जिक्स खन कुन इस्मत नस्रुं से जखनी अशिबाम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। अल्लाहुम्मा अज्जिल फी फरज मौलाना साहिबिल अस्र वज़्ज़मान बिरहमतिक या अरहमर राहिमीन। मौला अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम शहीद माह रमज़ान दिरिंचन खुजा पे फ़दाइल मन मंगमो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ये रवायत यूं मछासोंसद कि अज जुमला शेख सदूक़ फ़िक़्पुस किताब आमालिन खुसियत के मुताबिक रवायत एदामें कसल मोलद फ़ज़य्यनल्लाहु बिहिल महाफ़िल व अकरमा बिहिल असाकिर। खुदास मौला अमीरुल मोमिनीन फ़िक़् पे वजूद बरकत का महाफ़िल न मजालिस कुन लज़ीनत शज़दे बस
و عساکرنا لشکر کن لا کرامتنا گرامیش از دبس و اخصب به البلاد شهر کن مولا امیر المؤمنین فیق پیسترولی کا سنگن پو بس سبزه بس قرار تنس و اعز به الاجناد سپاهیان اسلام کن لا مولای برکت کا عزت شزد بس مثله كمثل بیت الله الحرام علی فیق پی مثل پو خانه خدا بیت الله مثل پو این یزار ولا یزور کہ حاجی کن زیارت بچین اما کھر زیارت بچمین یانچی کی زیارت لچچمین ومثله كمثل القمر اذا طلع اضاء الظلمه علی مثل پو چھانی ٹھوبیانوگ مثل زوتی مثل پو این کہ ظلمت نا د تاریکی پو ختم بچین علی فیق پی مثل پو كمثل الشمس اذا طلعت انارت الدنیا شربا یود پینگی مون چخشگین که شربان دنیا پو سنگنا روشن بچین وصفه الله فی کتابه علی فیق پی خدا از کری قرآن انوگ کری کتاب پیانوگ وصف بسستود پسون ومدحه بی آیاته دی کتاب پی آیات کنی ذریعے کا علی فیق پل مدح باسون ووصف فیه آثاره مولای آثار کن استود پچھاسون و اجرا منازله مقام نا منازل کن حکم بس خدا یرسنگ مزاد پس قرآن انو چین ضربیت پاو فهو الكریم حیا والشهید میتا کسلم السنیت بی وقت پین کرامت نزنگ چنی اشیپا ورگل بی وقت انو شهید چھاسون شهادت مقام پو علی فیق بولا توبہ چھاسون صلی اللہ علیکہ یا قتیل شهر رمضان صلى الله عليك يا أخا رسول الله اللهم لعن قتله وظلمه إلى يوم القيامة الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين والأئمة عليهم السلام والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.